दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। कल 26 जनवरी भारत का रिपब्लिक डे। इस दिन 1950 में भारत का आइन अडॉप्ट हुआ था, तो उसकी याद में ये दिन मनाया जाता है। मुझे भी 4 बार या 3 बार कम से कम इत्तेफाक हुआ है 26 जनवरी की जो सेलिब्रेशंस होती हैं, परेड होती है, उनको अटेंड करने में, और भारतीय वज़ीर आज़म की तकरीर सुनने का भी मौका मिला। लेकिन कल का जो दिन था वो शायद भारत की तारीख़ में एक मैं समझता हूँ एक बदनुमा धब्बे की तरह था कि कल जहाँ लाल किला के सामने परेड हुई, वहाँ जो किसान हैं भारत के, उन्होंने भी भरपूर तरीक़े से एहतजाज भी किया, और एहतजाज करते करते वो लाल किले तक पहुंच गए, और वहाँ पे जो हंगामे हुए हम सब ने देखे। मुख्तलिफ़ वीडियो क्लिप्स भी अब वायरल हो चुकी हैं। तो मुख्तसरन ये कि किसानों ने बकौल मेन स्ट्रीम जो भारतीय मीडिया है, उन्होंने जो एक मुआहदा था कि ये प्रोटेस्ट कहाँ कहाँ करेंगे, ट्रैक्टर्स कहाँ कहाँ जाएंगे, उसकी खिलाफ वर्जी की और लाल किले तक ये पहुँच गए। चलिए, ये तो हो जाता है, लेकिन एक किस्म का रिएक्शन था, मैं समझता हूँ, किसानों की तरफ से, क्योंकि किसान पिछले कई माह से एहतजाज कर रहे हैं। सर्दी के मौसम में खुले आसमान तले बैठे हैं दिल्ली में, और उनकी डिमांड यही है कि जो 3 कवानीन पास हुए हैं उनको वापस लिया जाए। फिर बीच में एक प्रपोज़ल ये भी आई कि इनको साल या 2 साल के लिए सस्पेंड कर दिया जाए। तो वो भी प्राइम मिनिस्टर मोदी नहीं मान रहे, डटे हुए हैं कि भाई ये तो करना ही था। और दूसरा ये है कि इस वक्त कांग्रेस भी शोर मचा रही है, हालांकि यही जो कवानीन है कांग्रेस की हुकूमत भी उसको अडॉप्ट करना चाहती थी, और उस वक्त बीजेपी उसकी मुखालफत कर रही थी। और अब बीजेपी पावर में आई है, और जब ये अडॉप्ट हो गए हैं ये बिल्स, तो अब कांग्रेस ने शोर मचाना शुरू कर दिया है। बहुत से लोग कह रहे हैं कि ये को मुनासिब नहीं है, क्योंकि कुछ लोगों का जो है ये भी ख्याल है कि इससे पूरे हिंदुस्तान में एक किस्म का केओस, एनार्की फैल सकती है, क्योंकि किसान अगर खुश नहीं है तो फिर मसाइल बढ़ सकते हैं। और बात भी दुरुस्त है कि जिस मुल्क का किसान खुश ना हो और ख़ुदकशियाँ कर रहा हो, बल्कि पिछले साल 2 साल में तकरीबन 2 लाख से ज़्यादा किसानों ने ख़ुदकशियाँ की हैं भारत में, तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भारत में किसानों के जो इश्यूज़ हैं वो कितने गंभीर हैं। लेकिन बहरहाल सिस्टम जो है वो आउटडेटेड तो ज़रूर है, और बीजेपी हुकूमत की ये कोशिश है कि उसको मॉडर्नाइज़ किया जाए, रिफॉर्म्स लाए जाएं ज़राअत के शोबे में। लेकिन साथ साथ ये भी ख़दशा है कि जो किसान पहले से ही पिसा हुआ है, वो अगर प्राइवेट सेक्टर आ गया, बड़ी बड़ी कॉरपोरेशंस आ गईं, तो फिर किसानों के और बुरे हालात हो जाएंगे। तो इसलिए जो ख़ास तौर पे पंजाबी किसान है, हरियाणा का या पंजाब का या उत्तर प्रदेश से भी लोग आए, किसान आए, तो ये तमाम अब ये लगता ये है कि एक सिखों की मूवमेंट हो गई है, सिखों ने इसका चार्ज ले लिया है। और बल्कि हमने कल तो देखा कि लाल किले में वो खालिस्तान का भी झंडा किसी ने लहरा दिया, एक जवान ने, जज्बे में आकर। तो उसी से लोग भारत के मीडिया में ये बातें भी शुरू हो गई हैं कि जी ये कुछ पाकिस्तान ने ये इंस्टिगेट किया है, पाकिस्तान की ये सारी पीछे कार्रवाई है। हालांकि बिल्कुल फ्रिवलस बात है मेरे ख्याल से। जब आप ख़ुद कुछ काम नहीं कर सकते तो फिर पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाना शुरू कर देते हैं। 2 बातें इसमें बड़ी अहम हैं। एक तो ये है नाज़रीन कि जो कुछ भी होगा वो तो अब भारत ने ख़ुद डिसाइड करना है, और प्राइम मिनिस्टर मोदी ने डिसाइड करना है, और वहाँ की सरकार ने डिसाइड करना है कि वो आगे इस मामले को किस तरह लेकर जाते हैं। लेकिन अहम बात दो अहम बातें। एक तो ये है कि मैं सोचता हूँ कि कल इतना बड़ा हंगामा हुआ और पुलिस भी बेबस नज़र आई, तो कहीं पैलेट गन्स का इस्तेमाल नहीं किया दिल्ली सरकार ने। जम्मू और मकबूजा जम्मू और कश्मीर में तो लोग बाहर निकलते हैं और
پیلٹ گنز آ جاتی ہیں اور بیچارے معصوم بچے 7 سال نونہال ان کی آنکھیں ضائع ہو جاتی ہیں. لیکن کل اتنا بڑا ڈیمانسٹریشن ہوا اور ہمیں کوئی پیلٹ گنز کا استعمال وہاں نظر نہیں آیا. یہی معاملہ ہے کہ شاید جب کشمیری احتجاج کرتے ہیں یا باہر نکلتے ہیں تو ان کے ساتھ ڈفرینٹ ٹریٹمنٹ ہوتا ہے اور باقی جو لوگ ہیں ان کے ساتھ ڈفرینٹ ٹریٹمنٹ ہوتا ہے. میں یہ ہرگز نہیں کہہ رہا کہ سکھوں کے خلاف استعمال ہونا چاہیے تھا، لیکن میں ایک جو مودی سرکار اور یا بھارت کا ایک رویہ ہے کشمیریوں کی طرف، اس کی جانب آپ کی توجہ مبذول کروانا چاہ رہا ہوں کہ کشمیریوں کے خلاف جس طرح بے رحمی کے ساتھ پیلٹ گنز کا استعمال ہوتا ہے، کل تو ہم نے کوئی ایسا فورسفل ایکشن نہیں دیکھا سیکیورٹی فورسز کی طرف سے بھارت میں. تو یہ ایک بڑا تضاد ملتا ہے ہمیں. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کو تھوڑا بہت میرے خیال میں ڈیلیجنٹ تو ہم ہیں، مزید ڈیلیجنٹ ہونا چاہیے، کیونکہ بھارت کا یہ وتیرہ رہا ہے کہ جب بھی اندرونی طور پہ کچھ خلفشار یا خلجان کسی کیفیت پیدا ہوتی ہے تو وہ فوراً جو ہے پاکستان پہ کچھ نہ کچھ کارروائی کرنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ اس سے توجہ ہٹائی جائے. وہ ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ لائن آف کنٹرول پہ سیز فائر جو ہے فائرنگ ہوتی رہتی ہے اور بھارت کا ایک طریقہ کار ہے. تو ہمیں تھوڑا بہت اپنے آپ کو چوکنا رکھنا پڑے گا تاکہ بھارت کی کوئی ایسی مذموم کارروائی ہو تاکہ جو اس کے اندرونی مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے پاکستان کے خلاف کوئی ایک قسم کی سرجیکل اسٹرائک یا جو بھی اس کو آپ نام دے دیں، تو اس قسم کی اگر کارروائی وہ کرے تو ہمیں بھرپور جواب دینا چاہیے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جنگ کا خطرہ بھی ہے. میں شاید اس سے اتفاق اس وقت نہیں کرتا کہ جنگ کا خطرہ پاکستان اور بھارت کے درمیان ہے، کیونکہ بھارت الجھا تو ہوا ہے اندرونی طور پہ، لیکن ساتھ ساتھ چائنا کے ساتھ بھی الجھا ہوا ہے مشرقی لداخ کے علاقے میں. تو ابھی وہ صورتحال بھارت کے لیے کوئی اتنی فیوریبل نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ باقاعدہ جنگ کی صورتحال بنائے. تو لیکن بہرحال بحیثیت قوم ہمیں چوکنا رہنا ہے اور بھارت کو کوئی ایسا موقع نہیں دینا کہ وہ اپنے اندرونی معاملات سے توجہ ہٹانے کے لیے پاکستان کے خلاف کوئی کارروائی کرنے کی کوشش کرے. تو یہ دو بنیادی معاملات ہیں. لیکن اب آگے ہوتا کیا ہے، کچھ لوگ ہیں جو شاید میڈییشن بھی کروانا چاہتے ہوں اندر جو سسٹم کے اندر لوگ ہیں. اس کے علاوہ ابھی آگے بہت اہم انتخابات بھی آ رہے ہیں، خاص طور میں ویسٹ بنگال میں، اور وہ بی جے پی کے لیے انہوں نے زندگی اور موت کا مسئلہ بنا دیا ہے ممتا بینرجی کو ہرانے کا. تو اب دیکھتے یہ بھی ہیں کہ ممتا بینرجی جو بڑی بڑی کرسمیٹک لیڈر ہیں، میری بھی ان سے 1-2 بار ملاقات ہوئی اور انشاءاللہ کسی ایک ویڈیو میں ملاقات کا احوال بھی آپ کو بتاؤں گا. تو بہت سے معاملات اس وقت ہیں، لیکن پاکستان کو بہرحال چوکنا رہنا چاہیے. اور سکھوں کو ہم کسانوں کا جو معاملہ ہے اس کو ہم فیوریبلی دیکھتے ہیں، ان دا سینس کہ ہم چاہتے ہیں کہ کسانوں کا جو معاملہ ہے وہ کہ ہمارا یہ ان کا اندرونی معاملہ ہے بھارت کا، لیکن بحیثیت انسان کسانوں کے جو معاملات ہیں ان سے ہمیں ہمدردی تو ہے، کیونکہ جن مشکلات کا بھارت میں وہ شکار ہیں وہ کسی طور بھی انسانیت کے لیول پہ اگر آپ دیکھیں تو مناسب نہیں ہے. تو ہم دعا یہی کرتے ہیں کہ کسانوں کو ان کا حق ملے اور جو اس وقت ان کے مسائل ہیں وہ جلد از جلد حل ہوں. اور یہ بھارت کے لیے بھی اچھا ہے، بھارت کے اپنے استحکام کے لیے اچھا ہے. کہیں یہ ایسا نہ ہو کہ ڈومینو ایفیکٹ ہو جائے. بھارت ایک بہت بڑا ملک ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ پھر پھیلتے کہیں اور ہی نوعیت اختیار نہ کر لے. تو بھارت کو بھی تھوڑا سا احتیاط کے ساتھ اس میں چلنا پڑے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.